बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। दिसंबर में आने वाली बड़ी तब्दीली के हवाले से नादरीन रावलपिंडी इस्लामाबाद में अहम पॉलिसी फैसलों की खबरें आना शुरू हो गई हैं। रावलपिंडी में बड़ी बड़ी अहम तब्दीलियां आ रही हैं। इस हवाले से सितंबर का महीना बहुत अहम है। नए इंतखाबात से पहले पहले अहम ओहदों पर ताकतवर शख्सियात की तब्दीली का फैसला कर लिया गया है और पीटीआई और फौजी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बर्फ पिघलने के मौका पर 9 मई के इशू को हल करने के पसे पर्दा क्या हिकमत कार फरमा है, आज इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में 2 अहम शख्सियात की तरफ से की गई पेशगोइयां भी शामिल करेंगे। उनमें एक अमेरिका की मशहूर खातून एस्ट्रोलॉजर एमी ट्रिप हैं और दूसरे हंगरी के वजीर आजम विक्टर ऑर्बिन। अमरीकी एस्ट्रोलॉजर एमी ट्रिप की सदर जो बाइडेन के इलेक्शन से दस्तबरदार होने की पेशगोई सच्ची साबित हो जाने की वजह से उनकी नई पेशगोइयों को बड़ी अहमियत दी जा रही है। हंगरी के वजीर आजम विक्टर ऑर्बिन ने दुनिया के मुस्तकबिल के हवाले से बड़ी चौंका देने वाली पेशगोइयां की हैं और कमोबेश वही मंजर पेश किया है नाजरीन जो हम अपनी साबका वीडियोस में एशिया में एक नए स्ट्रेटजिक ब्लॉक की तश्कील और इस हवाले से रूस और चीन के अहम किरदार के हवाले से पहले भी करते आए हैं और ये वीडियोस हमारी टाइमलाइन पर मौजूद हैं। नाज़रीन, हम भी आपको बताया करते थे कि दुनिया में जो नई स्ट्रेटजिक तब्दीलियां आएंगी इनमें पाकिस्तान का अहम किरदार होगा। हंगरी के वजीर आजम ने भी एशिया में जो 4 नई सुपर पावर्स उभरने की बात की है उनमें एक पाकिस्तान भी शामिल है। याद रहे नादरीन कि हंगरी जो है वो नेटो में शामिल है, लेकिन इसके वजीर आजम सदर प्यूटन के भी करीबी दोस्त हैं। इसलिए आप यूं समझ लें कि आलमी उमूर पर उनकी गहरी नजर है कि दुनिया किस तरफ जा रही है। उनकी तफसीली पेशगोइयां आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान पाकिस्तान को आज़ाद खारजा पॉलिसी के तहत जिस ट्रैक पर चलाना चाहते हैं इस पर अमल करके इंशाअल्लाह पाकिस्तान जल्द न सिर्फ मौजूदा बहरान से निकल सकता है नादरीन, बल्कि सुपर पावर भी बन सकता है। दोस्त ममालिक सऊदी अरब और चीन भी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट पर इसी हवाले से दोस्ताना दबाव बढ़ा रहे हैं। साबिक वीडियोस में हम आपको बता चुके हैं कि मौजूदा कठपुतली हुकूमत से निजात हासिल करके पाकिस्तान इमरान को अगले 10 साल के लिए वजीर आजम पाकिस्तान बनाए और खुद भी तरक्की व खुशहाली की मंजिलें तय करे, बल्कि पूरे खित्ते की तरक्की व खुशहाली के अहम किरदार अदा करे। नादरीन, पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे, उन्हें याद दिलाएंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसे ही एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नजरों में आने से रह ना जाए। नादरीन, पाकिस्तान में कोई भी सियासी बंदोबस्त करना हो इसमें आईएसआई और इसके इंटरनल विंग का हमेशा अहम किरदार रहा है। अब रावलपिंडी से यह खबर आई है कि पाक फौज में सितंबर में आला सतह के तकर्रर व तबादले होने जा रहे हैं और इस दौरान कुछ कोर कमांडर्स भी तब्दील होंगे और ताकतवर इंटेलिजेंस इदारों की अहम पोजीशनों पर भी तब्दीलियां होंगी। नादरीन, ये कहा जा रहा है कि आईएसआई के सरबराह को भी इस मौका पर तब्दील किया जा रहा है और पाकिस्तान में नया सुपर स्पाई मास्टर लाया जा रहा है। इसके साथ साथ मुल्क की सियासत को कंट्रोल करने वाले आईएसआई के इंटरनल विंग के सरबराह मेजर जनरल फैसल नसीर को उनकी मुस्तकबिल की तरक्की के तनाजुर में फील्ड की कमांड का तजर्बा दिलवाने का फैसला कर लिया गया है। नादरीन, जराए का यह कहना है कि आईएसआई की टॉप की 2 ताकतवर तरीन पोजीशनों पर एक साथ तब्दीली मुल्क की सियासत पर गहरे असरात मुरतब करेगी। इस तब्दीली की वजह से इंटेलिजेंस इदारों से जो शिकायत थी उनके खात्मे का रास्ता भी निकल आएगा और नई क़यादत के आने से एक नई शुरुआत का मौका मिलेगा। नादरीन, इमरान खान
اور پی ٹی آئی کا بھی آئی ایس آئی کی موجودہ قیادت کے حوالے سے ایک خاص نقطہ نظر ہے، آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، پورا ملک جانتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ عمران خان کو وزارت عظمیٰ سے الگ کیے جانے کے بعد سے پی ٹی آئی کو کسی بھی مرحلے پر آئی ایس آئی سے ٹھنڈی ہوا نہیں آئی، اور یہ ایک حقیقت بھی ہے۔ جو کچھ ہوا پی ٹی آئی سے وہ آپ کے سامنے ہے، اور اس میں آئی ایس آئی کے انٹرنل ونگ کا نام بار بار آتا رہا ہے۔ اس لیے یہ کہنا عجب نہیں ہوگا کہ اب ٹاپ کی دونوں پوزیشنوں پر نئی شخصیات کی آمد سے ایک پی ٹی آئی کے ساتھ بھی جس طرح اعلیٰ عدلیہ کے ساتھ ایک نئی شروعات کا راستہ نکلے گا، اسی طرح پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ایک نئی شروعات کا راستہ نکلے گا، اور تلخیاں کم ہوں گی اور معاملات اس طرف جائیں گے جس کی سن گن مل رہی ہے، اور دسمبر میں بڑی تبدیلی کی بات چل رہی ہے۔ ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد میں اقتدار کی غلام گردشوں تک رسائی رکھنے والے رازدان حلقوں کا کہنا ہے کہ دوست ممالک سعودی عرب اور چین کے مسلسل دباؤ اور معاشی حوالے سے شہباز حکومت کی مکمل ناکامیوں کے بعد اسٹیبلشمنٹ بھی اب موجودہ سیٹ اپ سے خود بھی جان چھڑوانا چاہتی ہے۔ اس لیے اعلیٰ عدالتوں میں فارم 45 اور فارم 47 کے حوالے سے پٹیشن کی سماعت کے ذریعے تبدیلی لائی جائے، یا ملک میں قومی اتفاق رائے سے عام انتخابات منعقد کروائے جائیں۔ دونوں صورتوں میں پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آتی ہوئی صاف نظر آ رہی ہے، اور آئی ایس آئی میں آنے والی جو مجوزہ تبدیلیاں ہیں ستمبر میں، اسی ممکنہ سلسلہ واقعات کی ابتدائی کڑیاں قرار دی جا رہی ہیں۔ جلد پتہ چل جائے گا کہ جو نئی شخصیات ان کی جگہ لیتی ہیں وہ کس مزاج کی حامل ہیں، ان کا نقطہ نظر کیا ہے۔ جب وہ شخصیات منتخب ہو کر یہ عہدے سنبھالیں گی، اسی وقت پھر ہم بھی ویڈیو کریں گے اور ہر طرف شور بھی مچ جائے گا کہ اب حکومت کا رخ کیا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کا رخ کیا ہے، اور سپریم کورٹ کا رخ کیا ہے، اور پی ٹی آئی کا رخ کیا ہے۔ ناظرین، سب سے بڑی خبر جو آج کی ہے، جو ہم نے تھمبنیل پر بھی لگائی ہوئی ہے، وہ ہنگری کے وزیر اعظم کی پیش گوئیاں ہیں۔ انہوں نے تو کمال کر دیا ہے، پوری ڈیٹیل ہے، بڑی لمبی چوڑی خبر ہے، انگلش میں تھی، اسے اردو میں ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے، قومی اخبارات بھی اسے چھاپ رہے ہیں، اور ہم بھی اسے آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، کیونکہ یہ بہت اہم خبر ہے۔ اور انہوں نے آنے والے جو صدی ہے اس میں ایشیا کے 4 ممالک کو نئی سپر پاور کے روپ میں دیکھا ہے۔ وہ 4 ممالک، پاکستان بھی ان میں شامل ہے، اور اس طریقے سے کس طریقے سے تبدیلی آنے جا رہی ہے۔ امریکہ اور یورپ کا جو غلبہ ہے، 500 سالہ غلبہ، وہ کس طرح اب ختم ہونے جا رہا ہے، اور اس معاملے میں چین اور روس کا کیا کردار ہے، یہ ساری تفصیل جو ہنگری کے وزیر اعظم ہیں وکٹر اوربن، انہوں نے اپنی پیش گوئیوں میں شامل کی ہے۔ ناظرین، یہ وہی پیش گوئیاں ہیں جو اسی چینل پر ہم بار بار ویڈیوز بنا چکے ہیں، اور آپ کو بتا چکے ہیں کہ ایشیا میں ایک نیا اسٹریٹجک بلاک تشکیل پا رہا ہے، جس کا جو افریقہ ہے اور جنوبی امریکہ ہے کہ ممالک جو اہم ہیں وہ بھی اس کا حصہ ہوں گے، اور پاکستان بھی انشاءاللہ العزیز اس کا حصہ ہوگا۔ یہ وہی اسٹریٹجک بلاک ہے جس کی تشکیل سرمائی اولمپک کے دوران وزیر اعظم عمران خان کے چین کے دورے کے دوران ہوئی تھی۔ اس وقت صدر پیوٹن بھی وہاں آئے ہوئے تھے۔ وہیں پر پھر یہ فیصلہ ہوا کہ پاکستان کی اور روس کے تعلقات میں مزید گہرائی لائی جائے گی۔ وہیں یہ فیصلہ ہوا کہ چین اور ایران اور چین اور سعودی عرب کے تعلقات میں مزید گہرائی لائی جائے گی۔ وہیں یہ فیصلہ ہوا اور گارنٹی دی گئی سعودی عرب اور چین کی طرف سے کہ وزیر اعظم پاکستان روس کا دورہ کریں، ماسکو کا، اور ایک نئی شروعات کریں، کیونکہ پچھلے 75 برسوں میں امریکی کیمپ کا حصہ ہونے کی وجہ سے پاکستان روس سے بہت دور تھا۔ دوستی تو ہو گئی تھی، لیکن ایسی دوستی نہیں تھی کہ اسے آپ اسٹریٹجک دوستی کہہ سکیں۔ اس کے بعد پھر آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان نے ماسکو کا دورہ کیا، اسی دوران یوکرین کی جنگ چھڑ گئی۔ واپسی پر پھر باجوہ نے سارا ملبہ عمران خان پر ڈال دیا کہ یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کا متفقہ فیصلہ نہیں تھا چین جانے کا اور روس جانے کا اور نئے اسٹریٹجک بلاک میں شامل ہونے کا۔ اس کے بعد آپ کو ساری ہسٹری کا پتہ ہے، لیکن
मसला यही है कि वो पाकिस्तान तो कुछ पीछे हट गया इमरान खान को इक़्तिदार से बाहर निकालने के बावजूद, लेकिन वो स्ट्रेटजिक ब्लॉक अपनी जगह पर कायम रहा, तरक्की करता रहा, आगे बढ़ता रहा, और वो इतना ताकतवर इस वक्त हो चुका है कि आज हंगरी का वजीर आज़म, जो कि नेटो का रुकन मुल्क है हंगरी, वो पेशगोइयाँ कर रहा है कि मुस्तकबिल में दुनिया किस तरफ जा रही है। ये पहले आप वीडियो सुनने, फिर आगे बात करेंगे। ये तस्वीर खबर की तफसील सुनने, फिर आगे बात करेंगे। नाज़रीन, हंगरी के वजीर आज़म विक्टर ऑर्बिन ने रोमानिया में तकरीब में शिरकत की और खिताब भी किया और कहा कि आलमी निज़ाम तब्दीली की तरफ जा रहा है और आलमी निज़ाम में तब्दीली एशिया से शुरू होने वाला अमल है। उनका कहना था कि मुस्तकबिल में आलमी ताकत मगरब से मशरक और रूस की तरफ मुंतकल हो जाएगी। अगली कई सदियों या दहाइयों में एशिया दुनिया का गालिब मरकज होगा और चीन, भारत, पाकिस्तान और इंडोनेशिया दुनिया की बड़ी आलमी ताकतें होंगी। बड़ी नाज़रीन, बड़ी ज़बरदस्त पेशगोई है, और हमारे जैसे मुल्क के लिए जिसे अपने लाले पड़े हुए हैं, इस वक्त मुआशी हवाले से बर्बादी का शिकार है, उसे दुनिया कितनी नज़र से देख रही है कि मुस्तकबिल इस मुल्क का कितना रोशन है। लेकिन अगर जिस तरह के हुक्मरान मौजूदा हैं या पिछले 30-35 बरसों से हैं, ऐसे हुक्मरानों की मौजूदगी में तो पाकिस्तान सुपर पावर नहीं बन सकता। इसलिए इंशाअल्लाह ताला हमें यकीन है, हमारा पक्का यकीन है कि इमरान खान आएगा और पाकिस्तान को सुपर पावर बनाएगा, क्योंकि ऐसे ही विजनरी लीडर की ज़रूरत है इस कौम को इसका हकीकी मकाम दिलाने के लिए। नाज़रीन, हंगरी के वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि साबका आलमी निज़ाम की तब्दीली भी 500 बरस पर मुहित रही है। मगरब की तवक्कुआत के बरअक्स अब हर कोई रूस की हिमायत कर रहा है। शुमाली कोरिया के साथ अब ईरान और भारत के भी रूस से अच्छे ताल्लुकात हैं। नेटो का रुकन होने के बावजूद तुर्की भी रूस के साथ है। मुस्लिम दुनिया भी अब रूस को दुश्मन की बजाय इत्तेहादी समझ रही है। यही वो नाज़रीन अहम मकाम है जिसकी तरफ हम आपको लाना चाहते थे कि पाकिस्तान और सऊदी अरब एक अरसा तक रूस के मुखालफ रहे और पूरा आलम इस्लाम रूस का मुखालफ रहा, और जो अफगानिस्तान में जिहाद अफगानिस्तान हुआ, इसमें आलम इस्लाम ने रूस की मुखालफत की और अमेरिका का साथ दिया, और फिर इसी जंग की वजह से अमेरिका दुनिया की अकलौती सुपर पावर बन गया और सोवियत यूनियन टूट गया। लेकिन इस फतह के सम्राट से आलम इस्लाम को अमेरिका ने हिस्सा नहीं दिया, और फिर इसराइल और भारत की सरपरस्ती शुरू कर दी और आलम इस्लाम पर जंगें मुसल्लत कर दी, जिसकी वजह से आलम इस्लाम का जो अवाम है वो अमेरिका से दूर होते चले गए, और इस वक्त आलम इस्लाम में अमेरिका के खिलाफ शदीद नफरत है, और दुश्मन का जो दुश्मन होता है वो दोस्त होता है। इसलिए सारा आलम इस्लाम इस वक्त रूस की तरफ देख रहा है, और खुद रूस जो है वो आलम इस्लाम की तरफ देख रहा है, पाकिस्तान की तरफ देख रहा है, ईरान की तरफ देख रहा है, सऊदी अरब की तरफ देख रहा है, तुर्की की तरफ देख रहा है। तो इसलिए हालात बड़ी तेजी से तब्दील होने जा रहे हैं। बस दुआ करें कि पाकिस्तान में जिस तब्दीली की बात हो रही है वो जल्द से जल्द हो जाए, क्योंकि पाकिस्तान इस पूरे स्ट्रेटजिक ब्लॉक में एक मरकज का, एक चौराहे का, एक चौक का और एक फ्रंट लाइन स्टेट का किरदार अदा करेगा। क्योंकि जो लोग जोग्राफिया समझते हैं वो पाकिस्तान की जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन को जानते हैं कि पाकिस्तान इस हवाले से जो अहम तरीन किरदार अदा करेगा, उसकी वजह से इसका सुपर पावर बनना तो बनता है। नाज़रीन, मगरबी मीडिया के हवाले से हंगरी के वज़ीर आज़म का कहना था कि आज दुनिया का सबसे बड़ा मसला मगरब की कमज़ोरी और टूट फूट है, जो मगरबी मीडिया नहीं बताता। मगरबी मीडिया का दुनिया का बड़ा खतरा रूस और इससे लाहक खतरात को करार देना गलती है। रूस की क़यादत अपने मुल्क के मफादात में मंतकी लिहाज से चलती है, यानी रूस भी मगरब का दुश्मन नहीं है। ये उनका कहना है कि रूस भी फिर अपने मुल्क के मफाद में फैसले कर रहा है। अगर उसको कहीं से खतरा महसूस हुआ अपनी सलामती को, तो उसने यूक्रेन पे हमला कर दिया। ये मगरब की दुश्मनी में नहीं किया, उसने अपने दिफा में किया। नाज़रीन, उनका मजीद कहना था कि मगरब का रवैया हकीकी और हालात को संभालने वाला नहीं है। अब वक्त अमन की सियासत का है। यूक्रेनियों को भी ये बात समझ आ गई है, यानी अमरीकियों के इशारे पर चलकर उन्होंने अपना मुल्क तबाह करवा लिया, और यूरोप को भी अब होश से काम लेने की जरूरत है, वरना जो हशर यूक्रेन का हुआ है, कल को यूरोप मैदान जंग बना तो यूरोप का नुकसान होगा। अमेरिका तो समुंदर पार है, अमेरिका को तो कुछ नहीं बिगड़ेगा।
اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے یورپ کو بھی اب ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ایسا کہنا ہے ہنگری کے وزیر اعظم کا۔ خود امریکہ کو بھی اب جنگیں وارہ نہیں کر رہی، کیونکہ اسے پتا کہ اگر میں جنگیں لڑتا رہا تو میں بھی سوویت یونین کی طرح ٹوٹ جاؤں گا، اس لیے جو ٹرمپ بھی اس جنگوں سے راہ فرار اختیار کرے گا۔ ناظرین، جو وکٹر اوربن ہے وہ مسلسل 14 سال سے ہنگری کے وزیر اعظم ہیں اور اپنی پارٹی کے سربراہ بھی ہیں، اور جو روس کے صدر ولادیمیر پوٹن ہیں ان کے بھی وہ دوست ہیں۔ تو ناظرین، یہ صورتحال ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ جلد دیکھیں گے کہ پاکستان بھی اسی ٹریک پر چڑھے گا، اس اسٹریٹجک بلاک کا حصہ بنے گا، کیونکہ اس کا حصہ بننے کی دیر ہے۔ پاکستان ایک پائپ لائنستان بن جائے گا، ایک ریلوے لائنستان بن جائے گا، ایک بہت بڑے جو موٹر ویز یہاں سے گزریں گے۔ امریکہ، روس کی 6-7 ریاستیں ہیں، افغانستان ہے، چین ہے، یہ سارا قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، معدنی دولت سے مالا مال ہے۔ وہ سارے جو زمین کے اندر چھپے ہوئے خزانے ہیں وہ پاکستان، افغانستان، ایران کے راستے دنیا تک پہنچیں گے، اور پاکستان کو راہداری کی صورت میں، پاکستان کو صنعتوں کی صورت میں، تجارت کی صورت میں کھربوں اربوں ڈالر کی انکم شروع ہو جائے گی، اور یہ ساری غربت سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ پاکستان آزاد خارجہ پالیسی اختیار کرے، امریکہ کو کہہ دے کہ اب ہم ایران سے گیس بھی لیں گے، روس سے سستا تیل بھی لیں گے، روس کو، چین کو اور دنیا کے تمام وسط ایشیا کے ممالک کو ہر طرح کا جو راستہ ہے وہ بھی فراہم کریں گے۔ اس حوالے سے ہم کسی پابندی کو نہیں مانتے۔ جس دن پاکستان نے یہ آزادانہ فیصلے کر لیے ہمارے ملک کی قسمت ہی بدل جائے گی۔ ناظرین، اب ناظرین بات کرتے ہیں کہ جو بہت ایک مشہور امریکہ کی ستارہ شناس ہے، آسٹرالوجر ہیں، ایمی ٹرپ، انہوں نے بڑی زبردست پیش گوئی کی ہے، اور وہی پیش گوئی کی ہے جو ہم آپ سے کرتے آ رہے ہیں۔ اور اس پیش گوئی کے تناظر میں آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کا معاملہ کس طرح ہائی لائٹ ہوگا، کہ انہوں نے کچھ پہلے یہ پیش گوئی کی تھی کہ جو بائیڈن ہیں وہ دستبردار ہو جائیں گے 21 جولائی کو صدارتی الیکشن مہم سے، اور وہ ٹھیک 21 جولائی کو ہی انہوں نے دستبرداری کا اعلان کیا، جس سے پورے یورپ میں، امریکہ میں شور مچ گیا کہ ایمی ٹرپ کی جو پیش گوئی ہے وہ تو کمال درجے کی ثابت ہوئی ہے۔ اب ایمی ٹرپ نے اعلان کیا ہے کہ انہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ٹرمپ کے انتہائی عجیب و غریب اور بڑے جرأت مندانہ اور حیرت انگیز فیصلے کریں گے، اور ان کا پورا دور حکومت حیرت انگیز ہوگا۔ اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ پھر پاکستان میں کیسی تبدیلیاں آنے جا رہی ہیں، اور جس تبدیلیوں کا ہم نے ابھی ذکر کیا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ میں، فوج میں، ISI میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، تو یہ بھی انہی آنے والی جو نومبر میں بڑی تبدیلیاں آنی ہیں انہی کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے پیش گوئی کی ہے کہ ان پر ایک اور حملہ بھی ہو سکتا ہے، اور جو امریکہ میں بہت بڑے پیمانے پر کوئی کشیدگی یا دہشت گردی بھی ہو سکتی ہے۔ تو ہماری تو دعا ہے کہ کوئی ایسا خدا نخواستہ ایسا واقعہ پیش نہ آئے جس کا ملبہ کل میں ہمارے جیسے پاکستان جیسے ملکوں پر گرے یا ایران پر گرے۔ تو پہلے بھی انہوں نے الزام لگا دیا تھا کہ جو ٹرمپ پر حملہ ہوا اس میں ایران ملوث ہے، حالانکہ ملوث نہیں ہوتا۔ جس طرح 9/11 کا بہانہ بنا کر ہمارے ساتھ سلوک کیا گیا عالم اسلام کے ساتھ، تو وہی سلوک دوبارہ نہ شروع کر دیا جائے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔